सुना था हुस्न जब इंसान के दस्तरस में आ जाए तो वो अपनी कशिश खो देता है। मोहब्बत ना कदरों का खेल नहीं, निभाने वाला ही निभा सकता है। दिल के हाथ आपको पता और जगह और वक्त सब कुछ भेज दूंगी, बस प्लीज इनकार मत कीजिएगा। आपके जवाब का इंतजार करूंगी। परिजात का इंटरव्यू करने के लिए जो लड़की उसके पास आती है, दरअसल वो आंखों से अंधी होती है और जब वो उठकर वहां से जाने लगती है तो उसके साथ उसकी दोस्त आ जाती है और उसको पकड़ती है। परिजात को पता नहीं होता कि ये लड़की आंखों से अंधी है। जैसे उसकी दोस्त ये बात बताती है तो परिजात बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और कहता है कि मैं अपने असिस्टेंट को अभी बुलाता हूँ, इसकी आंखें ठीक होनी चाहिए। जब परिजात की वो ये बात सुनती है तो उसको परिजात से और भी मोहब्बत पैदा हो जाती है। पहले भी वो परिजात की पोएट्री से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी, लेकिन वो परिजात को देख नहीं सकती थी। वो परिजात का इंटरव्यू करने के लिए आई थी। उसके दिल में हसरत होती है कि काश मैं परिजात को देख भी सकती। वो परिजात से कहती है, क्या कभी आपने मोहब्बत की? तो परिजात कहता है, हाँ मैंने मोहब्बत की। मेरी जिंदगी में एक ऐसी लड़की थी, लेकिन अभी मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे, नहीद परिजात से कहती है कि मुझे मिलने के लिए टाइम दो। वो नहीद से कहता है कि मैं अभी तुमसे नहीं मिल सकता। कोमल परिजात से कहती है कि नहीद आप ही मुझे बार बार कह रही है कि अपने सर से कहो कि मुझे मिले, आप मुझे टाइम दे दे, मैं वहाँ नहीद को ले आऊंगी। इस पर परिजात कहता है कि मेरी जो माशरे में इज्जत है अब मैं उसे गंवाना नहीं चाहता। जो लोग पैसे के पुजारी हैं अब मैं उनका नहीं हो सकता। हाँ मैं कहता हूँ कि मैंने नहीद से मोहब्बत की थी, लेकिन अब मैं कभी भी उसका नहीं हो सकता, क्योंकि माजिद के साथ उसकी लाइफ अच्छी गुजर रही है और मजीद मैं उसकी नज़रों में गिरना नहीं चाहता। कहीं ये ना हो वो कह दें कि पैसे के लालच में आकर उसने मुझसे शादी कर ली। मजीद परिजात कोमल से कहता है, आइंदा मुझसे उसकी हिमायत मत करना। मैंने तुम्हें इसलिए यहाँ रखा था कि तुम एक अच्छी लड़की हो और मेरे असिस्टेंट के तौर पर काम करोगी। परिजात के भाई भी परिजात के पास आते हैं और कहते हैं कि हमें अच्छे घर रहने के लिए चाहिए, तो परिजात उनको घर लेकर देता है। परिजात हर उस बंदे की ख्वाहिश पूरी करता है जो बगैर मकसद के उसके पास आते हैं, यानी कि बगैर किसी लालच के। तो परिजात उन लोगों से बहुत ज्यादा मोहब्बत भी करता है, क्योंकि परिजात ने एक ऐसी जिंदगी गुजारी होती है कि जिसका सवाल उससे करे तो परिजात खुद परेशान हो जाता है। मजीद बढ़ते हैं। परिजात का इंटरव्यू करने के लिए जो लड़की उसके पास आती है, दरअसल वो आंखों से अंधी होती है और जब वो उठकर वहां से जाने लगती है तो उसके साथ उसकी दोस्त आ जाती है और उसको पकड़ती है। परिजात को पता नहीं होता कि ये लड़की आंखों से अंधी है। जैसे उसकी दोस्त ये बात बताती है तो परिजात बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और कहता है कि मैं अपने असिस्टेंट को अभी बुलाता हूँ, इसकी आंखें ठीक होनी चाहिए। जब परिजात की वो ये बात सुनती है तो उसको परिजात से और भी मोहब्बत पैदा हो जाती है। पहले भी वो परिजात की पोएट्री से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी, लेकिन वो परिजात को देख नहीं सकती थी। वो परिजात का इंटरव्यू करने के लिए आई थी। उसके दिल में हसरत होती है कि काश मैं परिजात को देख भी सकती। वो परिजात से कहती है, क्या कभी आपने मोहब्बत की? तो परिजात कहता है, हाँ मैंने मोहब्बत की। मेरी जिंदगी में एक ऐसी लड़की थी, लेकिन अभी मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे, नहीद परिजात से कहती है कि मुझे मिलने के लिए टाइम दो। वो नहीद से कहता है कि मैं अभी तुमसे नहीं मिल सकता। कोमल परिजात से कहती है कि नहीद आप ही मुझे बार बार कह रही है कि अपने सर से कहो कि मुझे मिले, आप मुझे टाइम दे दे, मैं वहाँ नहीद को ले आऊंगी। इस पर परिजात कहता है कि मेरी जो माशरे में इज्जत है अब मैं उसे गंवाना नहीं चाहता। जो लोग पैसे के पुजारी हैं अब मैं उनका नहीं हो सकता। हाँ मैं कहता हूँ कि मैंने नहीद से मोहब्बत की थी, लेकिन अब मैं कभी भी उसका नहीं हो सकता, क्योंकि माजिद के साथ उसकी लाइफ अच्छी गुजर रही है और मजीद मैं उसकी नज़रों में गिरना नहीं चाहता। कहीं ये ना हो वो कह दें कि पैसे के लालच में आकर उसने मुझसे शादी कर ली। मजीद परिजात कोमल से कहता है, आइंदा मुझसे उसकी हिमायत मत करना। मैंने तुम्हें इसलिए यहाँ रखा था कि तुम एक अच्छी लड़की हो और मेरे असिस्टेंट के तौर पर काम करोगी। परिजात के भाई भी परिजात के पास आते हैं और कहते हैं कि हमें अच्छे घर रहने के लिए चाहिए, तो परिजात उनको घर लेकर देता है। परिजात हर उस बंदे की ख्वाहिश पूरी करता है जो बगैर मकसद के उसके पास आते हैं, यानी कि बगैर किसी लालच के। तो परिजात उन लोगों से बहुत ज्यादा मोहब्बत भी करता है, क्योंकि परिजात ने एक ऐसी जिंदगी गुजारी होती है कि जिसका सवाल उससे करे तो परिजात खुद परेशान हो जाता है। मजीद बढ़ते हैं। परिजात का इंटरव्यू करने के लिए जो लड़की उसके पास आती है, दरअसल वो आंखों से अंधी होती है और जब वो उठकर वहां से जाने लगती है तो
तो उसके साथ उसकी दोस्त आ जाती है और उसको पकड़ती है। परिजाद को पता नहीं होता कि ये लड़की आंखों से अंधी है। जैसे उसकी दोस्त ये बात बताती है तो परिजाद बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और कहता है कि मैं अपने असिस्टेंट को अभी बुलाता हूँ, इसकी आंखें ठीक होनी चाहिए। जब परिजाद की वो ये बात सुनती है तो उसको परिजाद से और भी मोहब्बत पैदा हो जाती है। पहले भी वो परिजाद की पोएट्री से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी, लेकिन वो परिजाद को देख नहीं सकती थी। वो परिजाद का इंटरव्यू करने के लिए आई थी। उसके दिल में हसरत होती है कि काश मैं परिजाद को देख भी सकती। वो परिजाद से कहती है, क्या कभी आपने मोहब्बत की? तो परिजाद कहता है, हाँ मैंने मोहब्बत की। मेरी जिंदगी में एक ऐसी लड़की थी, लेकिन अभी मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे, नहीद परिजाद से कहती है कि मुझे मिलने के लिए टाइम दो। वो नहीद से कहता है कि मैं अभी तुमसे नहीं मिल सकता। कोमल परिजाद से कहती है कि नहीद आप ही मुझे बार बार कह रही है कि अपने सर से कहो कि मुझे मिले, आप मुझे टाइम दे दे, मैं वहाँ नहीद को ले आऊंगी। इस पर परिजाद कहता है कि मेरी जो माशरे में इज्जत है अब मैं उसे गंवाना नहीं चाहता। जो लोग पैसे के पुजारी हैं अब मैं उनका नहीं हो सकता। हाँ मैं कहता हूँ कि मैंने नहीद से मोहब्बत की थी, लेकिन अब मैं कभी भी उसका नहीं हो सकता, क्योंकि माजिद के साथ उसकी लाइफ अच्छी गुजर रही है और मजीद मैं उसकी नज़रों में गिरना नहीं चाहता। कहीं ये ना हो वो कह दें कि पैसे के लालच में आकर उसने मुझसे शादी कर ली। मजीद परिजाद कोमल से कहता है, आइंदा मुझसे उसकी हिमायत मत करना। मैंने तुम्हें इसलिए यहाँ रखा था कि तुम एक अच्छी लड़की हो और मेरे असिस्टेंट के तौर पर काम करोगी। परिजाद के भाई भी परिजाद के पास आते हैं और कहते हैं कि हमें अच्छे घर रहने के लिए चाहिए, तो परिजाद उनको घर लेकर देता है। परिजाद हर उस बंदे की ख्वाहिश पूरी करता है जो बगैर मकसद के उसके पास आते हैं, यानी कि बगैर किसी लालच के। तो परिजाद उन लोगों से बहुत ज्यादा मोहब्बत भी करता है, क्योंकि परिजाद ने एक ऐसी जिंदगी गुजारी होती है कि जिसका सवाल उससे करे तो परिजाद खुद परेशान हो जाता है। मजीद बढ़ते हैं। परिजाद का इंटरव्यू करने के लिए जो लड़की उसके पास आती है, दरअसल वो आंखों से अंधी होती है और जब वो उठकर वहाँ से जाने लगती है तो उसके साथ उसकी दोस्त आ जाती है और उसको पकड़ती है। परिजाद को पता नहीं होता कि ये लड़की आंखों से अंधी है। जैसे उसकी दोस्त ये बात बताती है तो परिजाद बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और कहता है कि मैं अपने असिस्टेंट को अभी बुलाता हूँ, इसकी आंखें ठीक होनी चाहिए। जब परिजाद की वो ये बात सुनती है तो उसको परिजाद से और भी मोहब्बत पैदा हो जाती है। पहले भी वो परिजाद की पोएट्री से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी, लेकिन वो परिजाद को देख नहीं सकती थी। वो परिजाद का इंटरव्यू करने के लिए आई थी। उसके दिल में हसरत होती है कि काश मैं परिजाद को देख भी सकती। वो परिजाद से कहती है, क्या कभी आपने मोहब्बत की? तो परिजाद कहता है, हाँ मैंने मोहब्बत की। मेरी जिंदगी में एक ऐसी लड़की थी, लेकिन अभी मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे, नहीद परिजाद से कहती है कि मुझे मिलने के लिए टाइम दो। वो नहीद से कहता है कि मैं अभी तुमसे नहीं मिल सकता। कोमल परिजाद से कहती है कि नहीद आप ही मुझे बार बार कह रही है कि अपने सर से कहो कि मुझे मिले, आप मुझे टाइम दे दे, मैं वहाँ नहीद को ले आऊंगी। इस पर परिजाद कहता है कि मेरी जो माशरे में इज्जत है अब मैं उसे गंवाना नहीं चाहता। जो लोग पैसे के पुजारी हैं अब मैं उनका नहीं हो सकता। हाँ मैं कहता हूँ कि मैंने नहीद से मोहब्बत की थी, लेकिन अब मैं कभी भी उसका नहीं हो सकता, क्योंकि माजिद के साथ उसकी लाइफ अच्छी गुजर रही है और मजीद मैं उसकी नज़रों में गिरना नहीं चाहता। कहीं ये ना हो वो कह दें कि पैसे के लालच में आकर उसने मुझसे शादी कर ली। मजीद परिजाद कोमल से कहता है, आइंदा मुझसे उसकी हिमायत मत करना। मैंने तुम्हें इसलिए यहाँ रखा था कि तुम एक अच्छी लड़की हो और मेरे असिस्टेंट के तौर पर काम करोगी। परिजाद के भाई भी परिजाद के पास आते हैं और कहते हैं कि हमें अच्छे घर रहने के लिए चाहिए, तो परिजाद उनको घर लेकर देता है। परिजाद हर उस बंदे की ख्वाहिश पूरी करता है जो बगैर मकसद के उसके पास आते हैं, यानी कि बगैर किसी लालच के। तो परिजाद उन लोगों से बहुत ज्यादा मोहब्बत भी करता है, क्योंकि परिजाद ने एक ऐसी जिंदगी गुजारी होती है कि जिसका सवाल उससे करे तो परिजाद खुद परेशान हो जाता है। मजीद बढ़ते हैं। परिजाद का इंटरव्यू करने के लिए जो लड़की उसके पास आती है, दरअसल वो आंखों से अंधी होती है और जब वो उठकर वहाँ से जाने लगती है तो उसके साथ उसकी दोस्त आ जाती है और उसको पकड़ती है। परिजाद को पता नहीं होता कि ये लड़की आंखों से अंधी है। जैसे उसकी दोस्त ये बात बताती है तो परिजाद बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और कहता है कि मैं अपने असिस्टेंट को अभी बुलाता हूँ, इसकी आंखें ठीक होनी चाहिए। जब परिजाद की वो ये बात सुनती है तो उसको परिजाद से और भी मोहब्बत पैदा हो जाती है। पहले भी वो परिजाद की पोएट्री से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी, लेकिन वो परिजाद को देख नहीं सकती थी। वो परिजाद का इंटरव्यू करने के लिए आई थी। उसके दिल में हसरत होती है कि काश मैं परिजाद को देख भी सकती।
وہ پریزاد سے کہتی ہے کیا کبھی آپ نے محبت کی؟ تو پریزاد کہتا ہے ہاں میں نے محبت کی، میری زندگی میں ایک ایسی لڑکی تھی لیکن ابھی میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے نہید پریزاد سے کہتی ہے کہ مجھے ملنے کے لیے ٹائم دو۔ وہ نہید سے کہتا ہے کہ میں ابھی تم سے نہیں مل سکتا۔ کومل پریزاد سے کہتی ہے کہ نہید آپ ہی مجھے بار بار کہہ رہی ہے کہ اپنے سر سے کہو کہ مجھے ملے، آپ مجھے ٹائم دے دیں، میں وہاں نہید کو لے آؤں گی۔ اس پر پریزاد کہتا ہے کہ میری جو معاشرے میں عزت ہے اب میں اسے گنوانا نہیں چاہتا، جو لوگ پیسے کے پجاری ہیں اب میں ان کا نہیں ہو سکتا۔ ہاں میں کہتا ہوں کہ میں نے نہید سے محبت کی تھی لیکن اب میں کبھی بھی اس کا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ماجد کے ساتھ اس کی لائف اچھی گزر رہی ہے اور مزید میں اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتا، کہیں یہ نہ ہو وہ کہہ دیں کہ پیسے کے لالچ میں آ کر اس نے مجھ سے شادی کر لی۔ مزید پریزاد کومل سے کہتا ہے آئندہ مجھ سے اس کی حمایت مت کرنا، میں نے تمہیں اس لیے یہاں رکھا تھا کہ تم ایک اچھی لڑکی ہو اور میرے اسسٹنٹ کے طور پر کام کرو گی۔ پریزاد کے بھائی بھی پریزاد کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں اچھے گھر رہنے کے لیے چاہیے، تو پریزاد ان کو گھر لے کر دیتا ہے۔ پریزاد ہر اس بندے کی خواہش پوری کرتا ہے جو بغیر مقصد کے اس کے پاس آتے ہیں، یعنی کہ بغیر کسی لالچ کے۔ تو پریزاد ان لوگوں سے بہت زیادہ محبت بھی کرتا ہے کیونکہ پریزاد نے ایک ایسی زندگی گزاری ہوتی ہے کہ جس کا سوال اس سے کرے تو پریزاد خود پریشان ہو جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں۔ پریزاد کا انٹرویو کرنے کے لیے جو لڑکی اس کے پاس آتی ہے دراصل وہ آنکھوں سے اندھی ہوتی ہے، اور جب وہ اٹھ کر وہاں سے جانے لگتی ہے تو اس کے ساتھ اس کی دوست آ جاتی ہے اور اس کو پکڑتی ہے۔ پریزاد کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ لڑکی آنکھوں سے اندھی ہے۔ جیسے اس کی دوست یہ بات بتاتی ہے تو پریزاد بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اپنے اسسٹنٹ کو بھی بلاتا ہوں، اس کی آنکھیں ٹھیک ہونی چاہیے۔ جب پریزاد کی وہ یہ بات سنتی ہے تو اس کو پریزاد سے اور بھی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ پہلے بھی وہ پریزاد کی پوئٹری سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی لیکن وہ پریزاد کو دیکھ نہیں سکتی تھی۔ وہ پریزاد کا انٹرویو کرنے کے لیے آئی تھی، اس کے دل میں حسرت ہوتی ہے کہ کاش میں پریزاد کو دیکھ بھی سکتی۔ وہ پریزاد سے کہتی ہے کیا کبھی آپ نے محبت کی؟ تو پریزاد کہتا ہے ہاں میں نے محبت کی، میری زندگی میں ایک ایسی لڑکی تھی لیکن ابھی میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے نہید پریزاد سے کہتی ہے کہ مجھے ملنے کے لیے ٹائم دو۔ وہ نہید سے کہتا ہے کہ میں ابھی تم سے نہیں مل سکتا۔ کومل پریزاد سے کہتی ہے کہ نہید آپ ہی مجھے بار بار کہہ رہی ہے کہ اپنے سر سے کہو کہ مجھے ملے، آپ مجھے ٹائم دے دیں، میں وہاں نہید کو لے آؤں گی۔ اس پر پریزاد کہتا ہے کہ میری جو معاشرے میں عزت ہے اب میں اسے گنوانا نہیں چاہتا، جو لوگ پیسے کے پجاری ہیں اب میں ان کا نہیں ہو سکتا۔ ہاں میں کہتا ہوں کہ میں نے نہید سے محبت کی تھی لیکن اب میں کبھی بھی اس کا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ماجد کے ساتھ اس کی لائف اچھی گزر رہی ہے اور مزید میں اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتا، کہیں یہ نہ ہو وہ کہہ دیں کہ پیسے کے لالچ میں آ کر اس نے مجھ سے شادی کر لی۔ مزید پریزاد کومل سے کہتا ہے آئندہ مجھ سے اس کی حمایت مت کرنا، میں نے تمہیں اس لیے یہاں رکھا تھا کہ تم ایک اچھی لڑکی ہو اور میرے اسسٹنٹ کے طور پر کام کرو گی۔ پریزاد کے بھائی بھی پریزاد کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں اچھے گھر رہنے کے لیے چاہیے، تو پریزاد ان کو گھر لے کر دیتا ہے۔ پریزاد ہر اس بندے کی خواہش پوری کرتا ہے جو بغیر مقصد کے اس کے پاس آتے ہیں، یعنی کہ بغیر کسی لالچ کے۔ تو پریزاد ان لوگوں سے بہت زیادہ محبت بھی کرتا ہے کیونکہ پریزاد نے ایک ایسی زندگی گزاری ہوتی ہے کہ جس کا سوال اس سے کرے تو پریزاد خود پریشان ہو جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں۔ پریزاد کا انٹرویو کرنے کے لیے جو لڑکی اس کے پاس آتی ہے دراصل وہ آنکھوں سے اندھی ہوتی ہے، اور جب وہ اٹھ کر وہاں سے جانے لگتی ہے تو اس کے ساتھ اس کی دوست آ جاتی ہے اور اس کو پکڑتی ہے۔ پریزاد کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ لڑکی آنکھوں سے اندھی ہے۔ جیسے اس کی دوست یہ بات بتاتی ہے تو پریزاد بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اپنے اسسٹنٹ کو بھی بلاتا ہوں، اس کی آنکھیں ٹھیک ہونی چاہیے۔ جب پریزاد کی وہ یہ بات سنتی ہے تو اس کو پریزاد سے اور بھی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ پہلے بھی وہ پریزاد کی پوئٹری سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی لیکن وہ پریزاد کو دیکھ نہیں سکتی تھی۔ وہ پریزاد کا انٹرویو کرنے کے لیے آئی تھی، اس کے دل میں حسرت ہوتی ہے کہ کاش میں پریزاد کو دیکھ بھی سکتی۔ وہ پریزاد سے کہتی ہے کیا کبھی آپ نے محبت کی؟ تو پریزاد کہتا ہے ہاں میں نے محبت کی، میری زندگی میں ایک ایسی لڑکی تھی لیکن ابھی میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے نہید پریزاد سے کہتی ہے کہ مجھے ملنے کے لیے ٹائم دو۔ وہ نہید سے کہتا ہے کہ میں ابھی تم سے نہیں مل سکتا۔ کومل پریزاد سے کہتی ہے کہ نہید آپ ہی مجھے بار بار کہہ رہی ہے کہ اپنے سر سے کہو کہ مجھے ملے،
آپ مجھے ٹائم دے دیں، میں وہاں نہید کو لے آؤں گی۔ اس پر پریزاد کہتا ہے کہ میری جو معاشرے میں عزت ہے اب میں اسے گنوانا نہیں چاہتا۔ جو لوگ پیسے کے پجاری ہیں اب میں ان کا نہیں ہو سکتا۔ ہاں میں کہتا ہوں کہ میں نے نہید سے محبت کی تھی، لیکن اب میں کبھی بھی اس کا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ماجد کے ساتھ اس کی لائف اچھی گزر رہی ہے اور مزید میں اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتا۔ کہیں یہ نہ ہو وہ کہہ دیں کہ پیسے کے لالچ میں آ کر اس نے مجھ سے شادی کر لی۔ مزید پریزاد کومل سے کہتا ہے آئندہ مجھ سے اس کی حمایت مت کرنا، میں نے تمہیں اس لیے یہاں رکھا تھا کہ تم ایک اچھی لڑکی ہو اور میرے اسسٹنٹ کے طور پر کام کرو گی۔ پریزاد کے بھائی بھی پریزاد کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں اچھے گھر رہنے کے لیے چاہیے، تو پریزاد ان کو گھر لے کر دیتا ہے۔ پریزاد ہر اس بندے کی خواہش پوری کرتا ہے جو بغیر مقصد کے اس کے پاس آتے ہیں، یعنی کہ بغیر کسی لالچ کے۔ تو پریزاد ان لوگوں سے بہت زیادہ محبت بھی کرتا ہے، کیونکہ پریزاد نے ایک ایسی زندگی گزاری ہوتی ہے کہ جس کا سوال اس سے کرے تو پریزاد خود پریشان ہو جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں۔ پریزاد کا انٹرویو کرنے کے لیے جو لڑکی اس کے پاس آتی ہے دراصل وہ آنکھوں سے اندھی ہوتی ہے، اور جب وہ اٹھ کر وہاں سے جانے لگتی ہے تو اس کے ساتھ اس کی دوست آ جاتی ہے اور اس کو پکڑتی ہے۔ پریزاد کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ لڑکی آنکھوں سے اندھی ہے۔ جیسے اس کی دوست یہ بات بتاتی ہے تو پریزاد بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اپنے اسسٹنٹ کو ابھی بلاتا ہوں، اس کی آنکھیں ٹھیک ہونی چاہیے۔ جب پریزاد کی وہ یہ بات سنتی ہے تو اس کو پریزاد سے اور بھی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ پہلے بھی وہ پریزاد کی پوئٹری سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی، لیکن وہ پریزاد کو دیکھ نہیں سکتی تھی۔ وہ پریزاد کا انٹرویو کرنے کے لیے آئی تھی۔ اس کے دل میں حسرت ہوتی ہے کہ کاش میں پریزاد کو دیکھ بھی سکتی۔ وہ پریزاد سے کہتی ہے کیا کبھی آپ نے محبت کی؟ تو پریزاد کہتا ہے ہاں میں نے محبت کی، میری زندگی میں ایک ایسی لڑکی تھی لیکن ابھی میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے نہید پریزاد سے کہتی ہے کہ مجھے ملنے کے لیے ٹائم دو۔ وہ نہید سے کہتا ہے کہ میں ابھی تم سے نہیں مل سکتا۔ کومل پریزاد سے کہتی ہے کہ نہید آپ ہی مجھے بار بار کہہ رہی ہے کہ اپنے سر سے کہو کہ مجھے ملے، آپ مجھے ٹائم دے دیں، میں وہاں نہید کو لے آؤں گی۔ اس پر پریزاد کہتا ہے کہ میری جو معاشرے میں عزت ہے اب میں اسے گنوانا نہیں چاہتا۔ جو لوگ پیسے کے پجاری ہیں اب میں ان کا نہیں ہو سکتا۔ ہاں میں کہتا ہوں کہ میں نے نہید سے محبت کی تھی، لیکن اب میں کبھی بھی اس کا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ماجد کے ساتھ اس کی لائف اچھی گزر رہی ہے اور مزید میں اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتا۔ کہیں یہ نہ ہو وہ کہہ دیں کہ پیسے کے لالچ میں آ کر اس نے مجھ سے شادی کر لی۔ مزید پریزاد کومل سے کہتا ہے آئندہ مجھ سے اس کی حمایت مت کرنا، میں نے تمہیں اس لیے یہاں رکھا تھا کہ تم ایک اچھی لڑکی ہو اور میرے اسسٹنٹ کے طور پر کام کرو گی۔ پریزاد کے بھائی بھی پریزاد کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں اچھے گھر رہنے کے لیے چاہیے، تو پریزاد ان کو گھر لے کر دیتا ہے۔ پریزاد ہر اس بندے کی خواہش پوری کرتا ہے جو بغیر مقصد کے اس کے پاس آتے ہیں، یعنی کہ بغیر کسی لالچ کے۔ تو پریزاد ان لوگوں سے بہت زیادہ محبت بھی کرتا ہے، کیونکہ پریزاد نے ایک ایسی زندگی گزاری ہوتی ہے کہ جس کا سوال اس سے کرے تو پریزاد خود پریشان ہو جاتا ہے۔ مزید بڑھتے ہیں۔ پریزاد کا انٹرویو کرنے کے لیے جو لڑکی اس کے پاس آتی ہے دراصل وہ آنکھوں سے اندھی ہوتی ہے، اور جب وہ اٹھ کر وہاں سے جانے لگتی ہے تو اس کے ساتھ اس کی دوست آ جاتی ہے اور اس کو پکڑتی ہے۔ پریزاد کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ لڑکی آنکھوں سے اندھی ہے۔ جیسے اس کی دوست یہ بات بتاتی ہے تو پریزاد بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اپنے اسسٹنٹ کو ابھی بلاتا ہوں، اس کی آنکھیں ٹھیک ہونی چاہیے۔ جب پریزاد کی وہ یہ بات سنتی ہے تو اس کو پریزاد سے اور بھی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ پہلے بھی وہ پریزاد کی پوئٹری سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی، لیکن وہ پریزاد کو دیکھ نہیں سکتی تھی۔ وہ پریزاد کا انٹرویو کرنے کے لیے آئی تھی۔ اس کے دل میں حسرت ہوتی ہے کہ کاش میں پریزاد کو دیکھ بھی سکتی۔ وہ پریزاد سے کہتی ہے کیا کبھی آپ نے محبت کی؟ تو پریزاد کہتا ہے ہاں میں نے محبت کی، میری زندگی میں ایک ایسی لڑکی تھی لیکن ابھی میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے نہید پریزاد سے کہتی ہے کہ مجھے ملنے کے لیے ٹائم دو۔ وہ نہید سے کہتا ہے کہ میں ابھی تم سے نہیں مل سکتا۔ کومل پریزاد سے کہتی ہے کہ نہید آپ ہی مجھے بار بار کہہ رہی ہے کہ اپنے سر سے کہو کہ مجھے ملے، آپ مجھے ٹائم دے دیں، میں وہاں نہید کو لے آؤں گی۔ اس پر پریزاد کہتا ہے کہ میری جو معاشرے میں عزت ہے اب میں اسے گنوانا نہیں چاہتا۔ جو لوگ پیسے کے پجاری ہیں اب میں ان کا نہیں ہو سکتا۔ ہاں میں کہتا ہوں کہ میں نے نہید سے محبت کی تھی، لیکن اب میں کبھی بھی اس کا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ماجد کے ساتھ اس کی لائف اچھی گزر رہی ہے اور مزید میں اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتا۔ کہیں یہ نہ ہو وہ کہہ دیں کہ پیسے کے لالچ میں آ کر اس نے مجھ سے شادی کر لی۔ مزید پریزاد
कोमल से कहता है, आइंदा मुझसे उसकी हिमायत मत करना। मैंने तुम्हें इसलिए यहाँ रखा था कि तुम एक अच्छी लड़की हो और मेरे असिस्टेंट के तौर पर काम करोगी। परिजात के भाई भी परिजात के पास आते हैं और कहते हैं कि हमें अच्छे घर रहने के लिए चाहिए, तो परिजात उनको घर लेकर देता है। परिजात हर उस बंदे की ख्वाहिश पूरी करता है जो बगैर मकसद के उसके पास आते हैं, यानी कि बगैर किसी लालच के। तो परिजात उन लोगों से बहुत ज्यादा मोहब्बत भी करता है क्योंकि परिजात ने एक ऐसी जिंदगी गुजारी होती है कि जिसका सवाल उससे करे तो परिजात खुद परेशान हो जाता है। मजीद बढ़ते हैं। परिजात का इंटरव्यू करने के लिए जो लड़की उसके पास आती है, दरअसल वो आंखों से अंधी होती है और जब वो उठकर वहाँ से जाने लगती है तो उसके साथ उसकी दोस्त आ जाती है और उसको पकड़ती है। परिजात को पता नहीं होता कि ये लड़की आंखों से अंधी है। जैसे उसकी दोस्त ये बात बताती है तो परिजात बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और कहता है कि मैं अपने असिस्टेंट को अभी बुलाता हूँ, इसकी आंखें ठीक होनी चाहिए। जब परिजात की वो ये बात सुनती है तो उसको परिजात से और भी मोहब्बत पैदा हो जाती है। पहले भी वो परिजात की पोएट्री से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी, लेकिन वो परिजात को देख नहीं सकती थी। वो परिजात का इंटरव्यू करने के लिए आई थी। उसके दिल में हसरत होती है कि काश मैं परिजात को देख भी सकती। वो परिजात से कहती है, क्या कभी आपने मोहब्बत की? तो परिजात कहता है, हाँ मैंने मोहब्बत की। मेरी जिंदगी में एक ऐसी लड़की थी, लेकिन अभी मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे, नहीद परिजात से कहती है कि मुझे मिलने के लिए टाइम दो। वो नहीद से कहता है कि मैं अभी तुमसे नहीं मिल सकता। कोमल परिजात से कहती है कि नहीद आप ही मुझे बार बार कह रही है कि अपने सर से कहो कि मुझे मिले, आप मुझे टाइम दे दे, मैं वहाँ नहीद को ले आऊंगी। इस पर परिजात कहता है कि मेरी जो माशरे में इज्जत है अब मैं उसे गंवाना नहीं चाहता। जो लोग पैसे के पुजारी हैं अब मैं उनका नहीं हो सकता। हाँ मैं कहता हूँ कि मैंने नहीद से मोहब्बत की थी, लेकिन अब मैं कभी भी उसका नहीं हो सकता क्योंकि माजिद के साथ उसकी लाइफ अच्छी गुजर रही है और मजीद मैं उसकी नज़रों में गिरना नहीं चाहता। कहीं ये ना हो वो कह दें कि पैसे के लालच में आकर उसने मुझसे शादी कर ली। मजीद परिजात कोमल से कहता है, आइंदा मुझसे उसकी हिमायत मत करना। मैंने तुम्हें इसलिए यहाँ रखा था कि तुम एक अच्छी लड़की हो और मेरे असिस्टेंट के तौर पर काम करोगी। परिजात के भाई भी परिजात के पास आते हैं और कहते हैं कि हमें अच्छे घर रहने के लिए चाहिए, तो परिजात उनको घर लेकर देता है। परिजात हर उस बंदे की ख्वाहिश पूरी करता है जो बगैर मकसद के उसके पास आते हैं, यानी कि बगैर किसी लालच के। तो परिजात उन लोगों से बहुत ज्यादा मोहब्बत भी करता है क्योंकि परिजात ने एक ऐसी जिंदगी गुजारी होती है कि जिसका सवाल उससे करे तो परिजात खुद परेशान हो जाता है। मजीद बढ़ते हैं। परिजात का इंटरव्यू करने के लिए जो लड़की उसके पास आती है, दरअसल वो आंखों से अंधी होती है और जब वो उठकर वहाँ से जाने लगती है तो उसके साथ उसकी दोस्त आ जाती है और उसको पकड़ती है। परिजात को पता नहीं होता कि ये लड़की आंखों से अंधी है। जैसे उसकी दोस्त ये बात बताती है तो परिजात बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है।